अस्सलाम वालेकुम मेरे चैनल के प्यारे प्यारे नाजरीन। उम्मीद है आप सब अपनी ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो बराहे करम सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करें। इससे मुझे हौसला मिलता है कि मैं आपके लिए मज़ीद ऐसी वीडियोज़ बनाती रहूं। तो आइए शुरू करते हैं। वॉन्ग लिन ने चुपके से एक आह भरी और पवेलियन से बाहर निकला। बाहर बीवी खड़ा था जो जामनी रंग का लिबास पहने हुए था जिस पर फूलों की कढ़ाई हुई थी। बीवी यकीनन एक खूबसूरत मर्द था, लेकिन सूरज की रोशनी में वो वाकई एक हसीन औरत का सा एहसास देता था। वॉन्ग लिन ने उस शख्स से फासला रखते हुए कहा, थर्ड ब्रदर, क्या मामला है? बीवी ने खूबसूरत मुस्कुराहट दी, अपना निचला होठ काटा और बोला, यकीनन एक अहम मामला है। सेवेंथ ब्रदर, तुमने अभी तक अपना टोकन और लिबास नहीं लिया। मैंने ये दोनों तुम्हारे लिए ले आए हूँ। ये कहते हुए उसने अपना दायां हाथ लहराया और एक बैग ऑफ होल्डिंग वॉन्ग लिन की तरफ उड़ा। वॉन्ग लिन ने बैग पकड़ा और उसे अपनी डिवाइन सेंस से चेक किया। बैग में वाकई 2 जामनी लिबास और एक जामनी टोकन था। वॉन्ग लिन ने हाथ जोड़कर कहा, बहुत शुक्रिया। बीवी मुस्कुराया, कोई बात नहीं, तुम अभी पर्पल डिवीजन माउंटेन से वाकिफ नहीं हो। क्यों ना सीनियर अप्रेंटिस ब्रदर तुम्हें यहाँ का चक्कर लगवाए? वॉन्ग लिन की आंखों में अजीब सी चमक आई और उसने साफ इनकार कर दिया। सीनियर अप्रेंटिस ब्रदर की अच्छी नीयत का शुक्रिया, लेकिन मैं अपनी कल्टीवेशन में मसरूफ हूँ, किसी और दिन से ही। वॉन्ग लिन बात करते हुए 2 कदम पीछे हटे। बीवी से बात करते हुए उसे अजीब सा एहसास हो रहा था जो उसे बेचैन कर रहा था। बीवी ने उदास चेहरे से नरम आवाज में कहा, सेवेंथ ब्रदर, मेरा कोई बुरा इरादा नहीं। पर्पल डिवीजन वाकई पेचीदा है। मैंने सारी रात इसकी मालूमात तरतीब दी। क्या तुम वाकई नहीं सुनना चाहते? वॉन्ग लिन ने कुछ सोचा, फिर अपना बैग ऑफ होल्डिंग खोला और सफेद रोशनी के साथ एक मेज और 2 कुर्सियां नमूदार हुईं। मेज पर चाय का सेट भी था। वॉन्ग लिन की आंखें साफ थीं जब वो बैठा और बोला, थर्ड ब्रदर, बराहे करम बैठो। बीवी मुस्कुराते हुए बैठ गया। उसने पहले वॉन्ग लिन के लिए चाय का कप भरा, फिर अपने लिए। चाय का बर्तन रखते हुए उसने कहा, जब मैं तुमसे पहली बार मिला मुझे अंदाजा नहीं था कि तुम वो ऑनरेरी डिसिपल हो जिसका जिक्र मास्टर ने एक बार किया था। वॉन्ग लिन ने सिर्फ मुस्कुराया, लेकिन कुछ ना बोला। बीवी ने चाय का कप उठाया, एक घूंट लिया और उसकी आंखें चमक उठीं। उसने कहा, वॉन्ग लिन, सीनियर अप्रेंटिस ब्रदर से होशियार रहना। वॉन्ग लिन का चेहरा पुरसुकून रहा। उसने बीवी की तरफ देखा, बाकी बात का इंतजार करते हुए। बीवी ने कप रखा और आहिस्ता कहा, सीनियर अप्रेंटिस ब्रदर पर्पल डिवीजन में सबसे पुराना है। वो बहुत सी ऐसी बातें जानता है जो हम नहीं जानते, जैसे कि मास्टर 10,000 साल से इस प्लैनेट पर क्यों है। प्लैनेट तियान्योन पर ज्यादातर कल्टीवेटर्स हजारों साल तक कल्टीवेशन करते हैं, लेकिन 10,000 साल से ज्यादा कोई नहीं रहता। सीनियर अप्रेंटिस ब्रदर को इसकी हकीकत जरूर मालूम होगी। वॉन्ग लिन की आंखें संजीदा हुईं। उसने इस सवाल पर पहले भी गौर किया था, लेकिन ज्यादा मालूमात न होने की वजह से गहराई में नहीं गया था। अब बीवी की बात सुनकर वो फिर से सोच में पड़ गया। बीवी ने कहा, मास्टर के पुराने डिसिपल्स कहाँ गए? ना सिर्फ तुम और मैं, बल्कि कोई और भी ये राज नहीं जानता। सीनियर अप्रेंटिस ब्रदर के अलावा शायद पिछला 7th ब्रदर सन यून इस राज से वाकिफ था। मुझे शक है कि उसने सेक्ट से गद्दारी इसी वजह से की। वॉन्ग लिन ने सोचकर आहिस्ता कहा, थर्ड ब्रदर, जब तक ठोस सबूत ना हो कयास आराइयां ना करें। बीवी की आंखों में एक पुरस्रार चमक आई। उसने कहा, पर्पल डिवीजन तमाम डिवीजन्स में सबसे कमजोर है, लेकिन यहाँ मुकाबला बहुत ज्यादा है। सीनियर अप्रेंटिस ब्रदर लंबे अरसे से ट्रू डिसिपल की पोजीशन के लिए कोशिश कर रहा है। सीनियर अप्रेंटिस ब्रदर को कम ना समझना, उसकी कल्टीवेशन पहली ऐसी नहीं थी। उसने 6 ब्रदर से ट्रू डिसिपल की पोजीशन के लिए लड़ाई में शिकस्त खाई और शदीद जख्मी हुआ, जिससे उसकी कल्टीवेशन लेवल गिर गया। लेकिन वो बहुत पुरज़्ज़म है। उसने सैकड़ों साल तक क्लोज डोर कल्टीवेशन की ताकि वो अपनी ताकत दोबारा हासिल कर सके। बदकिस्मती से सन यून सामने आया और उसने 6th ब्रदर और सीनियर अप्रेंटिस ब्रदर को हराकर मास्टर का ट्रू डिसिपल बन गया। 3 महीने बाद मास्टर की सालगिरह की तकरीब में पर्पल डिवीजन का नया ट्रू डिसिपल मुंतखब होगा। जब तक 6th ब्रदर वापस नहीं आता, तुम वो शख्स हो जिसे सीनियर अप्रेंटिस ब्रदर हटाना चाहेगा। वॉन्ग लिन ने हल्का सा तेवरी चढ़ाई और कहा, ऑलसियर के 7 ट्रू डिसिपल्स का खिताब सिर्फ एक नाम है, इसके लिए क्यों लड़ना? बीवी हैरान हुआ। उसने वॉन्ग लिन को घूरकर जोर से हंसा और कहा, सिर्फ एक नाम? 7th ब्रदर, क्या तुम जानते हो कि 7 ट्रू डिसिपल्स में से एक बनने का मतलब है कि तुम सिर्फ चंद लोगों से नीचे और हजारों से ऊपर हो? हर कल्टीवेशन कंट्री तुम्हारा एहतराम करेगी और बेशुमार लोग तुम्हारे पैरोकार बनना चाहेंगे। और इसके अलावा हर ट्रू डिसिपल एक पूरी कल्टीवेशन कंट्री को तरबियत के लिए मुंतखब कर सकता है।
تم پلانٹ تیانلو یا اس کے آس پاس کی کنٹریز میں سے کوئی بھی منتخب کر سکتے ہو، اور یہ سب سے اہم نہیں، ہم سب سول ٹرانسفارمیشن کلٹیویٹرز ہیں اور ہم سب سے زیادہ اسینڈنٹ سٹیج تک پہنچنا چاہتے ہیں۔ اسینڈنٹ سٹیج تک پہنچنا یعنی داؤ کی تلاش یا موت، تم نے یہ سنا ہوگا۔ اسینڈنٹ سٹیج تک پہنچنے کا لمحہ بہت خطرناک ہوتا ہے، شاید دوبارہ کلٹیویشن کا موقع بھی نہ ملے۔ اس کا سروائیول ریٹ صرف 10% ہے، لیکن اگر تم 7 ٹرو ڈسپلز میں سے ایک بن جاؤ تو ماسٹر خود مداخلت کرے گا۔ حالانکہ یہ 100% نہیں، لیکن وہ اس موقع کو 30% تک بڑھا سکتا ہے۔ بتاؤ کون اس سے متاثر نہیں ہوگا؟ وانگ لن نے گہری سانس لی اور اس کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ بیوی نے مزید کہا، یہ سب کچھ نہیں، ہمارے کلٹیویشن لیول پر سیلیسٹیل جیڈز کی مقدار ناقابل یقین ہوتی ہے۔ ماسٹر کے ڈسپل کے طور پر ماہانہ الاؤنس ملتا ہے، لیکن جیسے جیسے کلٹیویشن بڑھتی ہے یہ ناکافی ہو جاتا ہے۔ لیکن ٹرو ڈسپل بننے پر تمہیں ہیونلی فیٹ سیکٹ کے لامحدود سیلیسٹیل جیڈز تک رسائی ہوگی۔ کیا تم ابھی تک متاثر نہیں ہوئے؟ وانگ لن کی آنکھیں سکڑ گئیں۔ اور اگر تمہیں خطاب، اسینڈنٹ سٹیج یا سیلیسٹیل جیڈز کی پرواہ نہیں، تو کیا تم جانتے ہو کہ 7 ٹرو ڈسپلز میں سے ایک بننے پر تمہیں ماسٹر کی اصلی داؤ انہیریٹنس ملے گی؟ ماسٹر کی انہیریٹنس کوئی مبہم داؤ نہیں، بلکہ اصلی سیلیسٹیل سپیلز ہیں۔ 100 سال تک ٹرو ڈسپل رہنے پر تمہیں ایک مکمل لو کوالٹی سیلیسٹیل سپیل ملے گا۔ 1000 سال تک ٹرو ڈسپل رہنے پر ایک اور لو کوالٹی سیلیسٹیل سپیل ملے گا۔ تمہیں کلٹیویشن الائنس میں مزید مطالعہ کے لیے بھیجا جائے گا اور تم کلٹیویشن ورلڈ میں ایک طاقتور شخصیت بن جاؤ گے۔ وانگ لن کی آنکھیں سنجیدہ ہوئیں۔ اس نے لفظ بلفظ پوچھا، اگر میں 1000 سال تک ٹرو ڈسپل رہوں گا تو مجھے ایک مکمل سیلیسٹیل سپیل ملے گا؟ کیا یہ سچ ہے؟ بیوی نے سر ہلایا، بالکل سچ۔ گرین ڈویژن کا ٹرو ڈسپل لی شنگنان 1000 سال سے زائد کا عرصہ کے لیے ٹرو ڈسپل ہے۔ 100 سال پہلے اسے ماسٹر سے ایک مکمل لو کوالٹی سیلیسٹیل سپیل ملا۔ وہ ابھی تک کلوز ڈور کلٹیویشن میں اس کا مطالعہ کر رہا ہے۔ جب وہ باہر آئے گا تو اس کی طاقت ناقابل تصور ہوگی۔ وانگ لن کی آنکھوں میں پر اسرار چمک آئی۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد اس نے سر ہلایا، پھر اٹھا اور بیوی کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کہا، تھرڈ بردر، میں تھک گیا ہوں، کسی اور دن بات ہوگی، میں تم سے ملنے آؤں گا۔ بیوی مسکرایا اور بولا، کوئی بات نہیں، اگر کوئی مسئلہ ہو تو مجھ سے ملنے آ جانا۔ یہ کہہ کر وہ اٹھا، ہاتھ جوڑے اور مڑ کر چلا گیا۔ جس لمحے وہ مڑا، اس کے چہرے کی مسکراہٹ غائب ہو گئی اور اس کی جگہ ایک اداس تاثر نے لے لی۔ سینئر اپرینٹس بردر، تم 7 ٹرو ڈسپلز میں سے ایک بننا چاہتے ہو، لیکن جب تک میں بیوی زندہ ہوں میں تمہیں کبھی کامیاب نہیں ہونے دوں گا۔ میں تمہیں ہر بار ناکام کروں گا۔ یہی میرا بدلہ ہے جو تم نے مجھ سے کیا۔ وانگ لن پرپل فارسٹ پویلین واپس آیا اور اس کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ پہلے وانگ لن کو ایک مکمل لو کوالٹی سیلیسٹیل سپیل کی قدر کا اندازہ نہیں تھا، لیکن ستو نان کے ساتھ 1 مہینہ گزارنے اور 3 کلنگ سپیلز سیکھنے کے بعد اسے سیلیسٹیل سپیلز کی گہری سمجھ آ گئی تھی۔ ستو نان نے ایک ٹوٹے ہوئے سیلیسٹیل سپیل سے 3 کلنگ سپیلز بنائے تھے جو پہلے ہی اتنی طاقت رکھتے تھے، تو ایک مکمل سیلیسٹیل سپیل کی طاقت کا اندازہ لگانا مشکل تھا۔ سیلیسٹیلز 2 وجہوں سے طاقتور تھے، ایک سیلیسٹیل ٹریجرز اور دوسرا سیلیسٹیل سپیلز۔ ایک سیلیسٹیل جو ہائی کوالٹی سیلیسٹیل ٹریجرز اور ہائی کوالٹی سیلیسٹیل سپیلز جانتا ہو وہ ناقابل تصور طاقتور ہوتا ہے۔ جتنی اس کی کلٹیویشن اتنا ہی وہ خوفناک بن جاتا ہے۔ ہو سکتا ہے کچھ سپیل سیلیسٹیل سپیل سے مقابلہ کر سکتے ہوں، لیکن وانگ لن کے علم میں صرف اینشنٹ گاڈز کی تکنیکیں ہی اس کا مقابلہ کر سکتی تھیں۔ وانگ لن کے پاس تو تی کی یادوں سے اینشنٹ گاڈز کی بہت سی تکنیکیں تھیں، لیکن ان سب کے تقاضے بہت سخت تھے اور اس کے اصل جسم کی موجودہ کلٹیویشن کے ساتھ وہ کوئی استعمال نہیں کر سکتا تھا۔ آل سیئر کے 7 ٹرو ڈسپلز، دلچسپ۔ وانگ لن کی آنکھیں چمک اٹھیں، پھر اس نے ڈسپل کا لباس پہنا اور پویلین سے باہر نکلا۔ دوپہر کا وقت تھا، دھوپ آسمان میں بلند تھی جب وانگ لن لمبا لباس پہن کر باہر نکلا۔ اس کا لباس ہوا میں لہرا رہا تھا جو اسے ایک خوبصورت انداز دے رہا تھا۔ پرپل ڈویژن میں گھومتے ہوئے جب بھی کوئی ڈسپل اسے دیکھتا وہ رک کر احترام سے جھکتا اور اسے 7th اینسسٹر کہتا۔ راستے میں وانگ لن کو آہستہ آہستہ احساس ہوا کہ یہ ہیونلی فیٹ سیکٹ پلانٹ سوزاکو کے سیکٹس کی طرح نہیں تھا جہاں طاقتور کی عزت کی جاتی تھی۔ اس کے بجائے یہ عدیم طریقوں پر چلتا تھا جہاں عمر کی عزت کی جاتی تھی، اور یہاں رینکس نسلوں تک مستحکم رہتی تھیں بنا کسی پریشانی کے۔ اسی لیے سنیون جو پہلے ہی 60 ٹرو ڈسپلز میں سے ایک بن چکا تھا کو زاؤجنگ شاہ سے ملنے پر اسے سینئر اپرینٹس بردر کہنا پڑتا تھا۔ پرپل ڈویژن بہت بڑا تھا، اس نے اس ایریا کو کئی بار چیک کیا تھا، اس لیے وہ راستوں سے نا واقف نہیں تھا۔
इस बार उसका मकसद पर्पल डिवीजन का ट्रेजर पेविलियन था। ये पेविलियन वो जगह थी जहां डिसिपल्स गोलियां और स्पिरिट स्टोन्स हासिल करते थे। यही वो जगह थी जहां से बीवी ने वोंगलिन का टोकन और लिबास लिया था। ऑलसियर के डिसिपल के तौर पर उसे खुसूसी मराद मिलती थी, जैसे कि महाना सेलेस्टियल जेड्स का अलाउंस। बीवी से ये बात सुनने के बाद उसने यहाँ आने का फैसला किया। अगर मैं 7 ट्रू डिसिपल्स की पोजीशन के लिए मुकाबला करना चाहता हूँ तो मेरी कल्टीवेशन को मिड स्टेज ऑफ सोल ट्रांसफॉर्मेशन तक पहुंचना होगा। प्लैनेट तियान्यून पर मैं वोंग लिंग एक काबिल शख्सियत बनूंगा। यहाँ ताकत छुपाने की जगह नहीं। अगर मैं कमजोरी दिखाऊंगा तो फौरन किसी के जूतों के तले आ जाऊंगा। यहाँ तक कि ऑलसियर भी इसकी इजाजत देता है, वरना पहले की लड़ाई ना होती। जब ये मामला है तो मैं देखना चाहता हूँ कि मैं इस हेवनली फेट सेक्ट में कितना बुलंद जा सकता हूँ। जब तक मैं मास्टर की निचली हद को अबूर ना करूँ, मैं जो चाहूँ कर सकता हूँ। मेरे प्यारे नाजरीन, उम्मीद है आपको ये कहानी पसंद आई होगी। अगर आपने एंजॉय किया तो प्लीज़ वीडियो